बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब को गिरफ्तार कर लिया गया है। ये खबर डेफिनेटली आप तक पहुँच चुकी होगी, लेकिन जब आप FIR को पढ़ें, इस मामले को देखें, तो इस खबर में काफ़ी कुछ है। जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब गिरफ्तार हो गए, इससे आगे इस खबर में काफ़ी कुछ है, इसकी इस वीडियो में बात करेंगे। इसके अलावा ये जो राजनपुर का NA 193 का इंतखाबी मार्का है, इसमें बहुत कुछ है। ये बड़ा दिलचस्प हुआ है। यहाँ सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीती नहीं है, इस जीत में इतना कुछ है बताने के लिए कि इस पर मल्टीपल स्टोरीज की जा सकती हैं। और इसके अलावा इमरान रियाज खान पे जब गुज़श्ता रोज़ क़ज़ाफ़ी स्टेडियम के बाहर हाथ उठाया गया, तो वहाँ क्या हुआ, पुलिस वालों ने इमरान रियाज खान को क्या बताया, इसकी भी इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले जनरल अमजद शुएब साहब का ये मुकदमा, ये जो आप FIR देख रहे हैं, इस FIR में उन पर एक बार फिर वही जो अक्सर लोगों पर लगाई गई है जो इस हुकूमत में गिरफ्तार किए गए हैं। एक है 153A और एक है 505 ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा, इनके तहत ये मुकदमा दर्ज हुआ है। अब 153A और 505 ये इदारों के ख़िलाफ़ साजिश, मुल्क के ख़िलाफ़ साजिश, बोल कर लिख कर ऐसी बात करके कि जिससे भड़काया जाए, कमज़ोर करने की साजिश की जाए, कुछ इस तरह की दोनों चीज़ें हैं जो जनरल अमजद शुएब साहब पर इस FIR में आयद की गई हैं। जो दरख्वास्त करवाने वाले हैं वो मजिस्ट्रेट इस्लामाबाद हैं, उवैस खान साहब। अब उन्होंने बताया SHO को कि मैं 25 फरवरी रात 10:05 पर बोल TV पर शो देख रहा था। अब ये शो भी इमरान रियाज खान का है। इमरान खान बोल के साथ मुख्तलिफ लोग इसमें मौजूद थे। जनरल अमजद शुएब भी एक मेहमान थे। दौरान प्रोग्राम एक सवाल के जवाब में अमजद शुएब ने कहा कि अब आप देखिए कि जेल भरो तहरीक चलाई, देखना ये चाहिए कि जो भी एक्शन आप कर रहे हैं उससे आप जो रिजल्ट हासिल करना चाहते हैं वो आपको होगा या नहीं। जेल भरो की जितनी तहरीकें पहले चलती रहीं, आप उनको देखें तो उनमें कोई एक आध कामयाब हुई, वरना ये कामयाब नहीं हुई, क्योंकि इसमें अजियत और तकलीफ आप उठा रहे हैं और जो खुद परस्त और बेशर्म ऊपर बैठा होता है। यह अमजद शुएब साहब के अल्फाज हैं। हुक्मरान, उसको तो परवाह नहीं होती, वो आपके बंदों को उठाएगा और जाके 200 किलोमीटर दूर कहीं बस से उतार देगा। जाओ भाई, बस कुछ को जेलों में डाल देगा, कुछ को पूरे पाकिस्तान में फैला देगा। मुख्तलिफ जगहों पर आप ढूंढते रहें, आपके रिश्तेदार किधर चले गए, अपने आप को अजियत आप देते हैं। लॉन्ग मार्च आपने की, किसी लॉन्ग मार्च की बुनियाद पर भी हुकूमत बदली। ये अमजद शुएब साहब के अल्फाज थे कि ये जो एक स्ट्रेटजी है इमरान खान साहब की जेल भरो तहरीक वाली, इसके बारे में वो ये कहते हैं आपने लोगों को जलीलो ख्वार कर लिया। तो फिर एंकर इमरान रियाज खान इसमें लिखा हुआ है, वो पूछते हैं क्या करें, घर बैठ जाएं। तो जब घर बैठ जाएं जो है, उसके जवाब में अमजद शुएब साहब जब कहते हैं इस पर मुकदमा है, नहीं, ये बात नहीं। देखें, आप मेरी बात सुनें कि आप अपनी स्ट्रेटजी वर्कआउट करें जिसमें हुकूमत को अब ये स्ट्रेटजी दे रहे हैं, लेकिन याद रखिएगा मिसाल दे रहे हैं। अमजद शुएब साहब मिसाल दे रहे हैं। और मिसाल के तौर पर आज आप कहते हैं जी कल सरकारी दफ्तरों, इस्लामाबाद में सरकारी दफ्तरों में कोई नहीं जाएगा, सरकारी दफ्तरों में कोई नहीं जाएगा। और अगर आपकी कॉल पर लोग नहीं जाते तो अगले दिन हुकूमत सोचेगी कि हम बैठे हुकूमत तो कर रहे हैं। जनरल रिटायर्ड अमजद ने इस बयान के जरिए सरकारी मुलाजमीन को अपने फ़राइज़ की अंजाम दही से रोकने के लिए उकसाया। इससे उनका मकसद अपोजिशन, सरकारी मुलाजमीन में हुकूमत के खिलाफ इश्तियाल अंगेज़ी और नफरत फैलाना, ताकि मुल्क में बेचैनी, बदमनी और इंतशार पैदा किया जा सके। मज़ीद इस बयान की बुनियाद पर वो आवाम, सरकारी मुलाजमीन और अपोजिशन जमात को ऐसा मशवरा देकर कि मुल्क के इन मखसूस तबकों में नफरत, बेचैनी, बदमनी और दुश्मनी पैदा करके इसको मज़ीद आगे फैलाना चाहते हैं। अब ये इल्ज़ाम आते हैं अमजद शुएब साहब पर। इल्ज़ाम यह है कि वो मुल्क को कमज़ोर करने की, अच्छा इसमें मजिस्ट्रेट साहब ने मज़ीद लिखवाया, मज़ीद कमज़ोर किया जा सके, मजिस्ट्रेट साहब ये कह रहे हैं। तो मजिस्ट्रेट साहब खुद क्या कर रहे हैं वो भी सोचें। माहिरीन कानून ये कहते हैं ये कोई मुकदमा है, एक बंदा मिसाल दे रहा है, आप मिसाल देने पे मुकदमा करेंगे। उनका ये कहना है ये कोई मुकदमा ही नहीं है, ये कोई इल्ज़ाम ही नहीं है और ये अदालत में स्टैंड कर ही नहीं सकता, ये फौरी तौर पर फारिग हो जाएगा। लेकिन ये हुकूमत, इस हुकूमत के दोस्त ये जब से आए हैं, इनसे चूंकि हुकूमत नहीं चल रही, तो इसीलिए इंतहाई फ्रस्ट्रेशन में ये लोग इस तरह के इक़दामात मुसलसल कर रहे हैं और इन इक़दामात के ज़रिए ये आवाज़ें दबाने की जितनी कोशिश कर रहे हैं, आवाज़ें उतनी बुलंद होती चली जा रही हैं। ये स्ट्रेटजी इनकी काउंटर प्रोडक्टिव रही है और ये बात भी इनको समझ में नहीं आ रही है, ये और आगे बढ़ेगी इसी तरह से। दूसरा NA 193 का इलेक्शन,
آپ دیکھیے NO 193 میں کیا ہوا, NA 193 میں 2018 میں کیا ہوا تھا یہ بھی دیکھنا چاہیے. سردار محمد خان جعفر خان لغاری یہ جیتے تھے 81,149 ووٹ لے کر. ان کے انتقال پر یہ نشست خالی ہوئی, اور اب یہاں جب انتخابی مارکہ ہو گیا ہے تو اس انتخابی مارکے میں کیا ہوا ہے, یہاں پر پاکستان تحریک انصاف نے 90,000 سے زیادہ ووٹ لے لیے ہیں, اور اس کے بعد PMLN نے, پیپلز پارٹی نے, TLP نے, جتنے آزاد تھے ان سب نے, اس نے سب نے ملا کر جو ووٹ لیے ہیں وہ کچھ 80,000 کے قریب ہیں. 80,000 سب کے ملا کے ووٹ اتنے بڑے مارجن سے پاکستان تحریک انصاف نے شکست دی ہے. کب؟ جب مخالفین کے گھر جلائے گئے, بندے اٹھائے گئے, پرچے کروائے گئے, لوگوں کی ٹانگیں توڑی گئیں, اور پوری حکومتی آشیرواد کے ساتھ پاکستان مسلم لیگ نون کے کینڈیڈیٹ کو جتانے کی کوششیں کی جا رہی تھیں, خوف و ہراس پھیلایا جا رہا تھا. ان حالات میں یہ نتیجہ عمران خان کی جماعت نے نکالا ہے. یہاں سے محسن لغاری جو ہیں وہ 2018 میں آزاد حیثیت میں قومی اسمبلی کی سیٹ پر 4,000 ووٹ لے سکے تھے. یہ سب کا سب حکومت کی ناکامی, فضل الرحمان, زرداری, شہباز شریف, ان چہروں کا ملاپ, لوگوں کو خوف آ گیا. اور پھر اس کے بعد ان لوگوں نے جو حکومت چلائی ہے, دعوے یہ تھے کہ عمران خان نے یہاں تک لوگوں کو پریشان کر دیا ہے, ہم سب ٹھیک کر کے یہاں لے آئیں گے. اور اب یہ لوگ یہاں تک چڑھ گئے. عمران خان نے یہاں تک پریشان کیا تھا, یہ لوگ یہاں تک چڑھ گئے, دماغ پہ سوار ہو گئے لوگوں کے. اتنی بری حکومت ان لوگوں نے کی ہے. اس لیے یہ سب کچھ ہو رہا ہے کہ 2018 سے بہتر پاکستان تحریک انصاف نے ووٹ لیے, مخالفین اس سے کم ووٹ لے سکے, اور تمام ملا کر بھی عمران خان سے کم ووٹ لے سکے ہیں. دوسرا, ارشد شریف صاحب کے ماسک لگا کر عمران ریاض خان اور ان کے دوست کل میچ دیکھنے جا رہے تھے. قذافی اسٹیڈیم کے باہر پولیس نے ماسک لگا کر اندر جانے سے روکا. اب ان لوگوں نے بھی پوچھا, اور ایک عام آدمی سوال کر رہا ہے کہ کس قانون کے تحت ہوتا ہے نا یہ قانون, اس دفعہ اس چیز کے تحت آپ یہ والا ماسک لگا کر نہیں جا سکتے. جو چلا گیا وہ دہشت گرد تھا, وہ پاکستان کے خلاف بولتا تھا, وہ پاکستان میں کسی مذہبی گروہ کے خلاف بولتا تھا. کیا کرتا تھا وہ؟ اس نے بندوق اٹھا لی تھی جو چلا گیا. وہ اس ملک میں ایک اعلیٰ سرکاری اعزاز پا کر اس ملک کے لوگوں کی محبت وصول کر کے منو مٹی تلے جا سویا, اور آپ اس کا ماسک لگانے سے لوگوں کو منع کر رہے کہ وہ اسٹیڈیم میں اس کا ماسک لگا کر نہ جائیں. یہاں کچھ بھی ہو جائے آپ لوگوں کو پرابلم نہیں ہوتی. یہاں پر ایک شخص جو اس ملک کے لیے جان دے گیا, اس ملک کے لیے بولتا تھا, اس ملک کے لوگوں کے لیے بولتا تھا, اس کا ماسک لگا کر جا رہے ہیں. عمران ریاض خان نے ان کے دوستوں نے پوچھا کہ بھائی کیوں نہیں جا سکتے ارشد شریف کا ماسک لگا کر؟ کہنے لگے اوپر سے آرڈر ہے. پولیس والوں نے کہا کہ ہمیں اوپر سے آرڈر ہے, آپ کو نہیں جانے دے سکتے, ان ماسک کے ساتھ نہیں جانے دے سکتے. ان لوگوں نے کہا پھر نہیں جاتے. وہاں پر بحث وغیرہ ہوئی, اس میں پولیس والوں نے ہاتھ اٹھایا, زد و کوب کیا, عمران ریاض خان کو, ان کے دوستوں کو مارا پیٹا ہے. اور یہ پاکستان کے پرچم لے کے, ارشد شریف کی تصویر لے کر اسٹیڈیم کے اندر میچ دیکھنے جانا چاہتے تھے. ان لوگوں کا حل یہ ہے کہ آپ بھی, میں بھی, دوبارہ میں اپنی ڈی پی جو ہے وہ ٹویٹر پہ جا کے, فیس بک پہ جا کے ارشد شریف کی تصویر لگا رہا ہوں. آپ لگائیے دوبارہ ارشد شریف کی تصویر, اور ان لوگوں کو جس تصویر سے سب سے زیادہ پرابلم ہے وہ تصویر لگائیں. نون لیگ کی حکومت نے پتہ ہے کیا کیا؟ عمران خان کی حکومت میں بھی لوگوں پر بولنے پر مقدمے ہوتے تھے, اس سے پہلے بھی ہوتے تھے. نون لیگ کی اس سے پہلے حکومت تھی, پیپلز پارٹی کی حکومت تھی, تو یہ حکومتیں کرتی تھیں کہ یہ کہتے تھے کہ ہمیں نہیں پتا, ہم دیکھ لیتے ہیں, بندہ بازیاب کرانے کی کوشش کرتے ہیں. وزارت داخلہ کے لوگ رابطے وغیرہ کرتے تھے, بندہ بازیاب کراتے تھے. کبھی فوراً ہو جاتا تھا, کبھی ایک دن سے زیادہ لگتا تھا. متی اللہ جان کے کیس میں, باقی کیسز میں ہم نے دیکھا کہ حکومت نے کوشش کر لی, لیکن کہتے تھے ہمیں نہیں پتا, جتنا کر سکتے ہیں اتنا کر لیتے تھے. نون لیگ کی حکومت جب بولنے والوں پر ہاتھ اٹھائے اب اس حکومت میں, تو یہ کھڑے ہو گئے پیچھے. ارشد شریف کے کیس میں انہوں نے کہا کہ نہیں, ارشد شریف کا سونے کی اسمگلنگ سے تعلق, عمران خان سے, سلمان ریاض سے, سلمان اقبال سے ان لوگوں کا تعلق. اس قتل کے تانے بانے سلمان اقبال سے ملتے ہیں, عمران خان سے ملتے ہیں. عمران ریاض خان کو اٹھایا گیا, انہوں نے کہا جی اس کا محل ہے, وہ خود بتا رہے ہیں میری انکم کتنی ہے, کہاں سے آتی ہے, کیسے ہوتی ہے, ایک ایک چیز خود بتا رہا ہے. نہیں, اس کا محل ہے, کہاں سے آ گیا, کرپشن ہے. یہ لوگ ہر ظلم کو اون کرنے لگے. یہ ان لوگوں کی سب سے بڑی ناکامی ہے. اس کو نہ بولنے والے معاف کریں گے, نہ سننے والے معاف کریں گے.
ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.